अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आपको पता होगा शायद कि मीडिया पर ये ख़बर फैला दी गई है कि अफ़गान हुकूमत यानी स्टूडेंट्स का हुकूमत उनका जो जनरल है जनरल मुबीन साहब किसी ने उसको शहीद किया है, ये ख़बर फैला दी गई है। तो भाई ये झूठी ख़बर है, आप देख सकते हो उसका जनरल मुबीन साहब का वीडियो आया है जिसमें उन्होंने काफ़ी मजाक किया है और कोई उससे सवाल पूछता है कि आप तो मर गए हो, मतलब लोग ये कहते हैं। तो उन्होंने जवाब में कहा कि हाँ हम तो शहीद हो गए हैं, देखो हम यहाँ जन्नत में घूम फिर रहे हैं, क्या खूबसूरत नज़ारे हैं और वैसे भी हर कोई तो शहीद नहीं हो सकता ना। तो ये हंसी मजाक में उन्होंने एक जवाब दिया है और फिर आगे कहते हैं, जो पश्तो समझने वाले हो तो समझ जाएंगे, मैं आपके लिए बोलता हूँ जो पश्तो नहीं समझते। फिर आगे कहते हैं कि हमें तो इस जन्नत में 4G स्पीड का इंटरनेट भी मुयस्सर है। तो ये उनका वीडियो है। गरज़ ये है कि मतलब झूठी है ये ख़बर, तो आगे भी शेयर कीजिएगा। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। خلک وایي ته مړ یې نو زه خو شهید شولم، دغه د ښایسته باغو کې ګرځم، ملګري مې شهیدان شوي ټول دغه د جنت کې ګرځي، شهادت فرش چاته نه رسېږي. او چا که مې چې پرې کړي ووایي مسعود او رازق څنګه ده ومې نه لیدل، جهنم مونږ نه ډېر لرې ده، ډېر لرې ده مونږ نه. منې ته په خبر ته هم دا ټیلفون والا پرېږدم، دا ملګري د ټول شهیدان شوي دغه ده ټول هم ته رښتیا څه کوې پوښتنې ته راغلی دا جنت ته وروره پرون دې دغه وخت شهید شولم، نن ډایرکټ دلته راغلم. دا مصطفی دلته شهید هېڅ ته راغلی زما پوښتنې ته راغلی، دی ما سره ولیکي دلته انټرنېټ هم فوجي ده، وایفای هم لګولي. کوم سیم دی؟ باندې سیم ده، اړیان دلته نشته. ملګرو مې فون هم ځان سره راوړي، هغه پسې راوړي دی، د هغه سره چا پسې راوړي. دښتې دې په امن دې